नबी पाक के 11 चचा, कितने भाई, कितने, 11। उन्हीं चचाओं में एक का नाम है सैयदना अब्बास, जो नबी के भी चचा है, अली के भी चचा है। इसी अब्बास का बेटा है तो नाम उसका उबैदुल्ला है, उबैदुल्ला की बेटी है तो नाम उसका लुबाबा है, जो नबी पाक के चचा की पोती है। और इस लुबाबा का निकाह वो जनाब अमीर मुआविया के चचा मरवान के बेटे के साथ हुआ है। अब यहां पर देखिए, महबूब पैगंबर मदनी करीम 11 चचा, इन 11 चचाओं में से 4 का निकाह अमीर मुआविया के खानदान में हुआ। नबी पाक की 6 फुफियां सफिया, बैजा, उमैमा, तीनों का निकाह इसी खानदान में हुआ। नबी पाक के 11 निकाह, 4 बीवियों का ताल्लुक इसी खानदान के साथ है। नबी पाक की 4 बेटियां, उनमें ज़ैनब, रुकैया, उम्मे कुलसूम, तीनों का निकाह इसी खानदान के साथ है। नबी पाक के 3 दामाद, उनमें लुकैत इब्न रबी, उस्मान गनी, 2 का ताल्लुक इसी खानदान के साथ है। नबी पाक के दौर में 17 अफराद लिखना पढ़ना जानते थे, 7 का ताल्लुक इसी खानदान के साथ है। जंगे ओहद में 70 अफराद शहीद हुए, 14 का ताल्लुक इसी खानदान के साथ है। हिजरत हबशा करने वाले 100 मेरे भाई 14 सहाबा, उन 114 में से 17 का ताल्लुक इसी खानदान के साथ है। नबी पाक ने अपने दौर में फर्स्ट इस्लामिक स्टेट, पहली रियासत मदीना में 36 गवर्नर बनाए। अल्लाह के नबी ने उन 36 गवर्नरों में 26 का ताल्लुक, 27 का ताल्लुक एक खानदान के साथ था, और एक ही खानदान से मुहम्मदी गवर्नमेंट के अल्लाह के नबी ने 9 गवर्नर बनाए, और 9 के 9 का ताल्लुक इसी खानदान के साथ था। नबी पाक के दौर में 42 अफराद थे कातिबान वही, कुरान लिखने वाले। उनमें सबसे ज्यादा कुरान जिन अफराद ने लिखा, तादाद उनकी 13, उन 13 में 7 का ताल्लुक इसी खानदान के साथ है। उन 7 में 2 हकीकी भाई हैं और दोनों अबू सुफियान के बेटे हैं। एक का नाम है यजीद बिन अबी सुफियान और दूसरे का नाम है अमीर मुआविया बिन अबी सुफियान। आज जो कहने वाला ये कहने नहीं खानदान अच्छा नहीं, इससे पूछो भाई खानदान अच्छा नहीं था तो नबी पाक ने, नबी के चचाओं ने नबी की फूफियों ने रिश्ते क्यों किए? कहता नहीं मौलवी साहब, जब बंदे को घाटा पड़े ना, फिर बंदा मोहल्ले की परचून वाली दुकान के पुराने खाते निकाल लेता है हिसाब किताब बराबर करने के लिए। भाई अल्हम्दुलिल्लाह हम अहले सुन्नत हैं और हमारी मोहल्ले की गली के नुक्कड़ में कोई परचून की दुकान नहीं है। शहर के वस्त में अल्हम्दुलिल्लाह चलता फिरता डिपार्टमेंटल स्टोर हमारा है, हवालात के मैदान में। जब मांगो, जहां मांगो, जितने हवाले मांगो, किताब भी मुखालिफ की, बात भी मुखालिफ की, हवाला इंशाल्लाह हमारी जात के हक में होगा, तर्जुमानी हमारे अकीदे की होगी। जो कि नबी पाक ने किया तो भाई मौला अली ने क्या किया? सैयदना अली जल मुर्तज़ा रसूल, हजरत अली की 9 बीवियां हैं, 17 बेटे हैं, 18 बेटियां हैं, 27 दामाद हैं हजरत अली जल मुर्तज़ा के। हजरत अली की दूसरी बीवी, इनका नाम है सैयदा उमामा। यह सैयदा उमामा कौन है? जो हजरत ज़ैनब की बेटी है। और ज़ैनब कौन है? जो नबी पाक की बेटी है। और नबी पाक की बेटी का निकाह लुकैत इब्न रबी के साथ हुआ, जिसका ताल्लुक अमीर मुआविया के खानदान के साथ है। यानी हजरत अली जल मुर्तज़ा ने अपनी 9 बीवियों में से दूसरी जो बीवी थी उसका इंतखाब जो किया तो खानदान बनु उमैया से किया, और इसी खातून से अल्लाह ने जनाब अली को बेटा अता फरमाया, जिसका नाम रखा मोहम्मद बिन अली। मोहम्मदुल औसत उसे कहते हैं, जो करबला की धरती पर शहीद हुए। और जनाब अली जल मुर्तज़ा के बेटों में 9 बेटे करबला में शहीद हुए। और वो 9 बेटे कौन हैं? मोहम्मद बिन अली, अबू बकर बिन अली, उमर बिन अली, उस्मान बिन अली, अब्दुल्ला बिन अली, उबैदुल्ला बिन अली, अब्बास बिन अली, जाफर बिन अली और सैयदना हुसैन इब्न अली। हजरत अली जल मुर्तज़ा के बाद सैयदना हसन मुज्तबा। हजरत हसन मुज्तबा की जो बीवियां हैं, अगर पूछ रहे मलंगों से भाई जनाब हसन ने कितने निकाह किए, तो यार लोगों की किताबों में लिखा है 350। बंदा कहे मौला हथौला कुछ कम, 100 से कम तो थी नहीं। चल तेरी बात मान ली, जो 100 से कम थी नहीं तो उन बीवियों में कुछ के नाम तो बता दीजिए। एक बीवी है, उसका नाम है सैयदा हिंद, एक का नाम है सैयदा हफ्सा। दोनों ये बहनें यके बाद दीगरे हसन मुज्तबा के निकाह में आई। इन दोनों का जो अब्बू है उसका नाम अब्दुर्रहमान है, और अब्दुर्रहमान का जो अब्बू है उसका नाम अबू बकर सिद्दीक है। सैयदना हसन मुज्तबा की घरवाली है, इनका नाम सैयदा उम्मे इसहाक है। उम्मे इसहाक के जो अब्बू है उनका नाम तलहा बिन उबैदुल्ला है। तलहा बिन उबैदुल्ला की जो घरवाली है उसका नाम उम्मे कुलसूम है। उम्मे कुलसूम की बहन
اس کا نام ہے عائشہ صدیق کا ابا کا نام ہے ابو بکر صدیق۔ سیدنا حسن مجتبی رضی اللہ عنہ، ان کی ایک بیوی کا نام ہے سیدہ حضرت اسحاق۔ یہ اسحاق وہ جس کے بارے حسن مجتبی نے آخری وقت میں اپنے بھائی مولا حسین کو وصیت فرمائی کہ میرے بعد اس خاتون کو تنہا نہ چھوڑنا، اس سے نکاح کر لینا۔ اور یہ کون ہے؟ یہ حضرت ابو بکر صدیق کی نواسی ہے، جو یکے بعد دیگرے نبی پاک کے دونوں نواسوں کے نکاح میں آئی ہے۔ حضرت حسن مجتبی کی ایک بیوی ہے، اس کا نام ہے سیدہ عائشہ بنت خلیفہ۔ یہ زوجہ ہے حضرت حسن مجتبی کی، بیوی ہے حسن مجتبی کی، زوجہ حسن مجتبی کی، بھابی ہے مولا حسین کی، بہو رانی جناب علی کی، اور بیٹی ہے عثمان غنی کی، اور خاندان ہے خاندان بنو امیہ۔ خود حضرت حسین ابن علی رضی اللہ عنہ، حضرت حسین ابن علی کے کربلا کی دھرتی پر 3 بیٹے شہید ہوئے۔ یار لوگوں کی اپنی کتاب ہے التنبیہ والاشراف، التنبیہ والاشراف کے مطابق سیدنا حسین ابن علی کا بیٹا، حسن کا بھتیجا، علی کا پوتا، ابو طالب کا پڑپوتا، کربلا کا شہید، اور نام ہے اس کا سیدنا ابو بکر بن حسین بن علی۔ ایک بیٹا جو کربلا میں شہید ہوا جسے کہتے ہیں علی اکبر، ان سے پوچھئے بھئی یہ نام کیا ہے؟ جواب ملے گا علی اکبر۔ بھئی علی اکبر کی اماں کون ہے؟ حضرت حسین ابن علی کی گھر والی کون ہے جو کربلا کی دھرتی پر شہید ہوئے؟ تو میرے بھائی یہاں پر یاد رکھے گا، یہی علی اکبر جو کربلا میں شہید ہوئے، یہ بیٹے حسین کے ہیں، بھتیجے حسن کے ہیں، پوتے علی کے ہیں، پڑپوتے ابو طالب کے ہیں۔ اس علی اکبر کی اماں مولا حسین کی گھر والی، حسن مجتبی کی بھابی، جناب علی کے گھر کی بہو رانی، اس کا نام ہے لیلا۔ لیلا کی اماں علی اکبر کی نانی، مولا حسین کی ساس، اس کا نام ہے سیدہ میمونہ۔ میمونہ کا ابو تو نام ہے اس کا ابو سفیان، میمونہ کا بھائی تو نام ہے اس کا سیدنا امیر معاویہ۔ اب کون سا رشتہ ایسا ہے جو یہاں پر خاندان نبوت نہیں کیا؟ آج جو کہنے والا کہے نا جی خدا کے نور سے پیدا ہوئے 5 تن، محمد، علی، فاطمہ، حسین و حسن، ہم کہتے ہیں حضور آپ نے کہا مقصود کائنات، تو نے کہا میں تسلیم کرتا ہوں، جھگڑا کوئی نہیں، لڑائی کوئی نہیں، پیار محبت کی باتیں، تو ان 5 کے بارے پوچھے میں تب بھی حاضر، 4 کا پوچھے تب بھی حاضر، 3 کا پوچھے تب بھی حاضر، 2 کا پوچھے تب بھی حاضر، اگر تو کسی 1 کا پوچھے میں تب بھی حاضر، میری مسجد میں آئے میں تب بھی حاضر، اپنے امام باڑے میں بلائے میں تب بھی حاضر، اپنے گھر بلائے میں تب بھی حاضر، میرے گھر میں آئے میں تب بھی۔ ان 5 میں سے کسی 1 کے نام پہ ہاتھ رکھ، اور تیری کتابوں سے اگر مولا امیر معاویہ کے ساتھ ان افراد کا رشتہ نہ دکھاؤں تو میں جھوٹا، اگر نہ دکھاؤں تو آنے والے محرم میں امام باڑہ تیرا، مجلس تیری، ذاکر میں بنوں گا، ماتمی جلوس تیرا، اٹھانے والا ہاتھ میرا ہوگا۔ اور اگر وہ 5 تن پاک جنہیں تو مقصود کائنات کہتا ہے وہ رشتہ کریں اس خاندان میں، اور تو یہ کہنے خاندان اچھا نہیں، تو پھر تو نعوذ باللہ یہ مانا جائے کہ مولا کو پتہ نہیں لگا، موالی کو پتہ لگ گیا، امام کو پتہ نہیں لگا، امامی کو پتہ لگ گیا، حیدر کو پتہ نہیں لگا، حیدری کو پتہ لگ گیا، یعنی کالی کملی والے محبوب پیغمبر کو پتہ نہیں لگا، کالی بوتھی والے کو پتہ لگ گیا۔ اور بھائی یہاں پہ 5 تن پاک میں کوئی 1 بتائیے جس نے رشتہ نہ کیا ہو۔ جناب سیدنا امیر حضرت علی المرتضی، حضرت علی کے والد کا نام ہے جناب ابو طالب۔ ابو طالب کے 4 بیٹے ہیں، 2 بیٹیاں ہیں، بیٹوں کے نام کیا ہیں؟ طالب بھی بیٹا ہے، جعفر بھی بیٹا ہے، عقیل بھی بیٹا ہے، علی بھی بیٹا ہے، جمانہ بنت ابی طالب بیٹی کا نام جمانہ ہے، دوسری بیٹی کا نام ہے ام ہانی، یہ بھی جناب علی کی بہن ہے اور ابو طالب کی بیٹی ہے۔ جناب ابو طالب کے بیٹے طالب کی شادی نہیں ہوئی، باقی بیٹے بچے 3، عقیل، جعفر، علی۔ جناب ابو طالب کے 3 بیٹوں میں کوئی 1 بیٹا ایسا دکھائیے جس نے اپنے بچوں کی شادی امیر معاویہ کے خاندان میں نہ کی ہو۔ 17 بیٹے ہیں، 9 کربلا میں شہید ہوئے، اور 5 بیٹے جناب علی المرتضی کے وہ ہیں جن سے جناب علی کی آل اولاد نسل خاندان آگے بڑھا۔ اگر دنیا بھر میں کوئی سید اپنے آپ کو کہلاتا ہو اور وہ کہے کہ میرا شجرہ ان 5 کے علاوہ کسی اور بیٹے سے ملتا ہے، یہ پرلے درجے کا فنکار تو ہو سکتا ہے، سید ذات کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ 5 بیٹوں سے نسل چلی جناب علی کی، حسن بن علی، حسین بن علی، محمد بن علی، عباس بن علی، عمر ابن علی، اور جناب علی کے ان 5 بیٹوں میں کوئی 1 بیٹا ایسا دکھائیے جس نے اپنے بچوں کی شادی اس خاندان میں نہ کی ہو۔